वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्ज़ा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। कतर चैम्बर के फर्स्ट वाइस चेयरमैन जनाब मोहम्मद बिन अहमद बिन तवर अल कुवारी से इंडोनेशिया के नायब वजीर खारजा ने मुलाकात की। सुख वाक़िब बुटीक होटल के मुसलसल चौथे साल कॉन्डे नेस्ट ट्रैवलर रीडर्स चॉइस अवार्ड से नवाजा गया। गुज़िश्ता 24 घंटों में कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के मजीद 51 नए कन्फर्म्ड केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफ़र से लौटने वालों में 26 नए केसेस सामने आए हैं। कतरी हिलाल अहमर ने दुनिया के 14 मुल्कों में सर्दी की आमद से पहले नादार लोगों की मदद के लिए बड़ी कैंपेन शुरू कर दी है। और T20 वर्ल्ड कप क्रिकेट के सुपर 12 के एक अहम मुकाबले में आज दुबई में इंडिया का सामना पाकिस्तान से होगा। और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। फिलिस्तीन में कतर के सफ़ीर जनाब मोहम्मद अली मादी ने शुमाली गाज़ा पट्टी में बहाली और प्रोस्थेटिक्स के लिए एक अस्पताल का इफ्तिताह किया। 20 लाख से ज़्यादा लोगों की आबादी वाले गाज़ा पट्टी में कतर ने ज़रूरतमंद ख़ानदानों को दी जाने वाली माली इमदाद दोबारा शुरू कर दी है। कतर चैम्बर के फर्स्ट वाइस चेयरमैन जनाब मोहम्मद बिन अहमद बिन तवर अल कुवारी से इंडोनेशिया के नायब वजीर खारजा जनाब महेंद्र सायरेगर ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान माशी और तिजारती शोबों में कायम ताउन और मबनी ताल्लुकात और उनको मजबूत बनाने के ज़राए के साथ साथ सरमायाकारी के मौक़े का जायज़ा लिया गया। सुख वाक़िब बुटीक होटल को मुसलसल चौथे साल कॉन्डे नास्ट ट्रैवलर रीडर्स चॉइस अवार्ड से नवाजा गया है। ये होटल अब मिडिल ईस्ट के टॉप 15 होटलों में नंबर 3 और दुनिया में 13वें नंबर पर है। ये खबरें आप कतर रेडियो FM 107 से सुन रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के मजीद 51 नए कन्फर्म्ड केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफ़र से लौटने वालों में 26 नए केसेस सामने आए हैं। नेशनल कोविड-19 वैक्सीनेशन प्रोग्राम के तहत कतर में अब तक एंटी कोविड-19 वैक्सीन की 48,07,293 डोजेस दी जा चुकी हैं और अब कुल 83.6% आबादी को वैक्सीन की दोनों खुराकें दी जा चुकी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में 17,866 अफराद को पहली बार टेस्ट किया गया और अब तक टेस्टों की कुल तादाद 27,87,349 हो गई है। इस दौरान कोरोना वायरस के शिकार मजीद 64 अफराद अब सेहतियाब हो गए हैं और अब कतर में कोविड-19 से शिफा पाने वालों की मजमूई तादाद 2,36,840 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2 मरीजों को आईसीयू में दाखिल किया गया है और कुल 11 अफराद को आईसीयू में मेडिकल हेल्प भी दी जा रही है। वज़ारत सेहत ने अवाम से एक दफ़ा फिर अपील की है कि मुल्क में कोविड-19 वबा को कम करने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करना ज़रूरी है। कतरी हिलाल अहमर ने दुनिया के 14 मुल्कों में सर्दी की आमद से पहले नादार लोगों की इमदाद के लिए आबादी कैंपेन शुरू कर दी है। इस कैंपेन से तकरीबन 24,000 फैमिलीज के 2,40,000 से ज्यादा बेघर अफराद और पनाह गुज़ीनों को फायदा पहुंचेगा। अब इंटरनेशनल न्यूज समाप्त कीजिए। भारत के होम मिनिस्टर जनाब अमित शाह जम्मू कश्मीर के 3 रोजा दौरे पर हैं। ये दफा 370 हटाए जाने के बाद रियासत का उनका पहला दौरा है।
جناب امت شاہ نے کہا کہ اسمبلی الیکشن کے بعد جموں اور کشمیر کا اسٹیٹ ہوڈ بحال کر دیا جائے گا۔ پاکستان کے وزیر اعظم جناب عمران خان اور ان کے ہمراہ وفد سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں مڈل ایسٹ گرین انیشیٹو سمٹ میں شرکت کے لیے کل مدینہ پہنچے، جہاں ان کا استقبال مدینہ کے نائب گورنر پرنس سعود بن خالد الفیصل نے کیا۔ نیوز ایجنسی رائٹر کی ایک رپورٹ کے مطابق ترکی کے صدر جناب طیب اردوغن نے وزارت خارجہ کو مغربی ممالک کے 10 سفیروں کو پرسونا نان گراٹا قرار دینے کا حکم دیا ہے۔ 18 اکتوبر کو ایک مشترکہ بیان میں کینیڈا، ڈنمارک، فرانس، جرمنی، نیدرلینڈز، ناروے، سویڈن، فن لینڈ، نیوزی لینڈ اور امریکہ کے سفیروں نے عثمان کوالا کے معاملے کا ایک منصفانہ اور فوری حل کا مطالبہ کیا تھا۔ عثمان کوالا ملک کے خلاف بغاوت کے کیس میں جیل میں ہیں۔ ادھر روس میں گزشتہ 24 گھنٹے میں کووڈ-19 سے 1075 افراد کی موت ہو گئی ہے۔ مزید 37,678 نئے کیسز درج ہونے کے بعد روس دارالحکومت ماسکو سمیت ملک کے کئی بڑے شہروں میں پابندی لگانے کی تیاری کر رہا ہے۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ قطر فٹ بال ایسوسی ایشن کے صدر شیخ حمد بن خلیفہ بن احمد الثانی سے مالدیوز فٹ بال ایسوسی ایشن کے صدر جناب عصام عدیل جلیل نے ملاقات کی۔ T20 ورلڈ کپ کرکٹ کے سپر 12 کے ایک اہم مقابلے میں آج انڈیا کا سامنا پاکستان سے ہوگا۔ دبئی کے انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جانے والے اس میچ سے دونوں ٹیمیں ٹورنامنٹ میں اپنا آغاز کریں گی۔ کل انگلینڈ نے موجودہ ورلڈ چیمپئن ویسٹ انڈیز کو ایک لو اسکورنگ میچ میں 6 وکٹوں سے شکست دی۔ وہیں ایک دوسرے میچ میں آسٹریلیا نے ساؤتھ افریقہ کو 5 وکٹوں سے شکست دے کر ٹورنامنٹ میں شاندار شروعات کی۔ کل دوحہ کے ایشین ٹاؤن کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے 2022 آئی سی سی مینز T20 ورلڈ کپ ایشیا گروپ اے کوالیفائرز میں بحرین نے میزبان ٹیم قطر کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا۔ میسن ماؤنٹ کی ہیٹ ٹرک کی بدولت یورپی چیمپئن چیلسی نے کل کھیلے گئے انگلش پریمیئر لیگ میں ناروچ کو 7-0 سے ہرا کر کراری مات دی۔ خبروں کے ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قتل چیمبر کے فرسٹ وائس چیئرمین جناب محمد بن احمد بن طور القواری سے انڈونیشیا کے نائب وزیر خارجہ نے ملاقات کی۔ سوق واقف بوٹیک ہوٹلز کو مسلسل چوتھے سال کونڈے ناسٹ ٹریولر ریڈرز چوائس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں قطر میں موجود لوگوں میں کرونا وائرس کے مزید 51 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 26 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ قطری ہلال احمر نے دنیا کے 14 ملکوں میں سردی کی آمد سے پہلے نادار لوگوں کی مدد کے لیے بڑی کیمپین شروع کر دی ہے۔ اور T20 ورلڈ کپ کرکٹ کے سپر 12 کے ایک اہم مقابلے میں آج دبئی میں انڈیا کا سامنا پاکستان سے ہوگا۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین محمد سڈانی کو
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔